उससे किसी ने कहा हजरत गरीब नवाज के ऊपर अब तो उंगली उठा दी, अब क्यों करामत नहीं दिखाते? मैंने कहा करामत तो वो बहुत पहले दिखा देते, लेकिन करामत दिखाएं किस बात? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आप सोशल मीडिया के ज़रिए देख रहे हैं कि ख्वाजा गरीब नवाज पर लोग उंगलियां उठा रहे हैं और दरगाह को मंदिर बता रहे हैं। कोई दरगाह को मंदिर बता रहा है तो कोई दरगाह के नीचे शिव मंदिर होने का दावा कर रहा है। आखिर इसकी वजह क्या है जो ख्वाजा गरीब नवाज करामत नहीं दिखा रहे हैं? क्या है इसकी सच्चाई, क्या है हकीकत? आइए पूरा बयान सुनते हैं मुफ्ती गुलफाम साहब रामपुरी की आवाज़ में। कौम अब भी मानने के लिए तैयार नहीं है मेरे भाई। अभी तुम देखो कितना बड़ा हादसा संभल का तुम्हारी निगाहों के सामने है। इसके अलावा भी कितने बड़े बड़े हादसे तुम्हारी निगाहों के सामने सब कुछ है कि नहीं है? इतने पर भी आज भी मैं देख रहा हूं कि मेरी कौम जब बारात ला रही है तो सनरूफ वाली गाड़ी में दूल्हा खड़े होकर नाचता हुआ आ रहा। मैंने अपनी आंखों से देखा। इस कौम के अब भी यह हाल है। अब भी शादियों में आतिशबाजी, अब भी पटाखे छूट रहे हैं, अब भी शादियों में डीजे बजाया जा रहा है। कि तुम्हें होश नहीं है? होश के नाखून लो यार। 5 घर उजड़ गए, 5 माओं की गोदे सूनी हो गई। तुम कम से कम यार कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम यार उनके लिए दुआएं कर दो। अगर उनका तुम्हें गम होगा तो तुम डीजे बजाओगे? उनका तुम्हें गम होगा तो खड़े होकर डांस करोगे? उनका अगर तुम्हें गम होगा तो मस्जिद में सजदे करके रोगे और रो के हर सजदे में कहोगे मौला अब माओ का उजड़ते हुई गोद, बेटियों का उगलता हुआ सुहाग, अब बच्चों के सर से उठता हुआ बाप का साया नहीं देखा जाता। या अल्लाह अपनी रहमत का ऐसा बादल बरसाए कि फिर से कहीं से सलाहुद्दीन अय्यूबी पैदा हो जाए। फिर से कोई अय्यूबी दे दे मौला, अब नहीं देखा जाता। फिर से मेरे रब को अय्यूबी दे दे। और मेरे अजीजों, अय्यूबी ऐसे नहीं आएगा। अय्यूबी कहीं समंदरों में नहीं मिलता, अय्यूबी पहाड़ों में नहीं मिलता। अय्यूबी माँ की कोख से पैदा होता है, लेकिन अय्यूबी पैदा करने वाली माँ बाल खोल के बाजारों में नहीं घुमा करती, डांस करना नहीं करती। ना ना, जिसकी कोख से अय्यूबी पैदा हो वो माँ रात को उठ उठ के कुरान की तिलावतें करने वाली होती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत उलमा अहले सुन्नत, ख्वाजा का हिंदुस्तान, कुदरती का सुन्नी मुसलमान। नारे तकबीर, नारे रिसालत। आज होश के नाखून लेने की जरूरत है। मैं ये नहीं कहता कि आप बहुत बड़ा काम कर सकते हो, लेकिन अल्लाह ने जितनी तुम्हें हैसियत दी है अपनी हैसियत के मुताबिक बड़ा काम करो। अपने घरों के अंदर पाबंदी आयद कर दो। खबरदार कोई फजर की नमाज नहीं छोड़ेगा, खबरदार कोई ईशा की नमाज बगैर पढ़े नहीं सोएगा। मेरे घर में कोई बेटी बेपर्दा नहीं रहेगी। अरे बहुत हो गया, यही तो हमारे ऊपर अज़ाब है अल्लाह का, हमारे अमाल का नतीजा और बदला है। इतनी दुआएं होती है, कोई तारिक बिन ज़ियाद क्यों नहीं आता? इसलिए नहीं आता कि जो बेटियां बाल खोल के घूमेंगी इनकी कोख से कोई नचकैया तो आ सकता है। अय्यूबी नहीं आएगा, नहीं आएगा। अगर चाहते हो कि अय्यूबी आए तो इन बेटियों को नमाजी बना दो, नमाजी बना दो। अब्दुल कादिर सबके घर में नहीं आता। क्यों नहीं आता? मैंने कहा नेक तो बहुत हैं। कहा मौलाना नेक तो बहुत हैं, साले के घर में अब्दुल कादिर नहीं आता। जो अबू साले होता है उसके घर में अब्दुल कादिर आता है। साले नहीं, अबू साले। साले का भी जो बाप हो तो उसका बेटा अब्दुल कादिर होता है। सबके घर में हुसैन नहीं आते ना। हुसैन पैदा करने के लिए सिर्फ फातिमा की कोख चाहिए, सिर्फ फातिमा की कोख, सिर्फ फातिमा की कोख। अगर कोख फातिमा की हो तो फिर बेटा हुसैन होता है। तुम चाहो खाली दुआओं से कोई अय्यूबी पैदा कर दें, खुदा की कसम लाओ पूरे मौलवियों को मियाओं को लगा दो दुआओं पे। देखो दुआओं का काम दुआओं से होता है। मेरे नबी ने दुआ की जगह दुआ की, दवा की जगह दवा की। मेरे नबी बदर में भी पहुंचे हैं, ओहद में दंदाने मुबारक शहीद कराया मेरे नबी ने। मक्का से हिजरत करके मदीना भी गए, ताइफ के बाजारों में पत्थर भी खाए। तू कौन सा इतना मैया का लाल है, इतना अच्छा इतना खूबसूरत कि तू
تکلیف نہیں اٹھائے گا. تو سوچتا ہے کہ میں گھروں میں غنڈہ گردی کروں, میں شرابیں پیوں, میں جوا کھیلوں, ایوبی آ کے کوئی تلوار چلا کے اور میری حفاظت کر دے. اتنے اچھے نہ ہو بھی, تو شرابیں نہ چھوڑ, تو جوا نہ چھوڑ, تو زنا نہ چھوڑ, ایوبی آ کے تیری حفاظت کرے, تیری شرابوں کی حفاظت کرے ایوبی, تیرے زنا کی حفاظت کرے ایوبی, تیری غنڈہ گردی کی حفاظت کر. ارے تو پہلے صحیح تو ہو جا, بھیجے گا اللہ ایوبی کو کہ دیکھ میرے بندے سیدھے راستے پہ ہیں, ایوبی جا اور ان کی حفاظت کر, جا اور ان کی حفاظت کر, پھر آئے گا کوئی ایوبی. ایسے تھوڑی نا ایوبی آئیں گے. بتائیں آپ, زکوٰۃ کبھی زندگی میں حساب لگا کے نکالے نا, ایوبی آ جائے گا. میرے عزیزو, ایوبی تو ایوبی, کوئی نیک عالم دین پیدا نہیں ہوگا نسلوں میں, ہاں نہیں ہوگا. ایوبی تو بڑی بات کر رہے ہیں. بیٹیاں جینس پہن کے اسکرٹ پہن کے بازاروں میں گھوم رہی ہیں. اور ایک بات بتاؤں میں, برا لگا تو معاف کرنا, ابھی غیر مسلموں کے میلے چلے تھے دیپاولی پہ, اور ان میں کچھ چھوٹ ہوتی ہے سامان کی شاپنگ میں, خدا کی قسم برقعے والی زیادہ تھی خریدنے والی ان کے مقابلے میں بازاروں میں. یہ حالات ہیں ہمارے, اور ہم سوچتے ہیں کہ کوئی ایوبی آئے. مجھ سے کسی نے کہا حضرت غریب نواز کے اوپر اب تو انگلی اٹھا دی, اب کیوں کرامت نہیں دکھاتے؟ میں نے کہا کرامت تو وہ بہت پہلے دکھا دیتے, لیکن کرامت دکھائیں کس بات پہ؟ تیری شرابوں پہ دکھائیں. تو شرابیں پی, وہ کرامت دکھائے. بھئی تو شرابیں پی, وہ کرامت دکھائے. اگر وہ کرامت دکھا دیں گے تو اور زیادہ پیے گا. ہیں تو غریب نواز روکنے والے, مجھے کیا ٹینشن, اور پیو. میں نے کہا جب بچہ نا, یہ مولانا مظفر پڑھاتے ہیں, یہ پڑھاتے ہوں گے, جب شاگرد بدتمیزی کرتا ہے تو استاد پیار نہیں ڈنڈا اٹھاتا ہے, اور ڈنڈے سے اسے سیکھ کرتا ہے. اب کہ بھائی تم تو استاد ہو, استاد تو باپ سے بڑے مرتبے والا ہوتا, آپ کیوں مار رہے ہو؟ تمہارے عمل ایسے ہیں, تمہارے پٹنے کے, پٹ کے ٹھیک ہو گئے تم. غلط تو نہیں میری بات؟ مولوی چیختے چیختے تھک گئے, نکاح کو آسان کرو. انہوں نے ہارڈ تو کر دیا, آسان نہیں کر رہے. اور تمہارے اس کندرکی سے اور ادھر علاقے میں نکل جاؤ, اس سمبل علاقے میں, اللہ کی پناہ ہے, وہ انہوں نے, ارے یہ اپرارا علاقہ, انہوں نے وہ نکاح کے جو ہے مطلب میرے بھائیوں, وہ انہوں نے, حقیقت بتاؤں, وہ زمانے جاہلیت تھا کہ لڑکیوں کو دیکھ کے لوگ مطلب افسوس کرتے, زندہ دفن کرتے تھے. آج وہی زمانہ مجھے لگ رہا پھر پلٹ کے آ رہا. لڑکیاں پیدا ہونی ہیں, انسان غم میں, غم میں اس لیے نہیں ہے لڑکی پیدا ہوئی ہے, غم میں اس لیے ہے کہ شادی کیسے ہوگی, 50 لاکھ کہاں سے آئے گا. لڑکے کے باپ کو موٹر سائیکل دے رہا, کیا ضرورت ہے اس بڈھے کو موٹر سائیکل دینے کی؟ ارے ایک بات بتاؤ مجھے, اس سے ویسے تو چلا نہیں جا رہا, تو موٹر سائیکل دے دو, اور یہ کہیں ٹکرا کا پڑا ہوگا ٹانگا اٹھائے ہوئے, نہیں کیا ضرورت ہے اسے موٹر سائیکل دینے کی؟ یہ بتاؤ مجھے, موٹر سائیکل دی جا رہی ہے اسے, بتاؤ مجھے, میری بات غلط تو نہیں ہے نا؟ اچھا ایک بات بتاؤ, شادی اس کی ہو رہی ہے اس کے ابا کی ہو رہی ہے؟ نہیں بات بتاؤ, دیکھو ہنسنے کی بات نہیں ہے, میری بات سمجھو, شادی تو لڑکے کی ہے نا, تو یہ بتاؤ تو پھر اس کو کس لیے تم یہ اتنی بڑی مطلب یہ ہے کہ اس کو سوگات دے رہے ہو, اس کو موٹر سائیکل دے رہے ہو, اس کے, اور 3 دن کے بعد, 3 مہینے کے بعد تیری لڑکی سب سے زیادہ برائی اسی بڈھے کی کرے گی, اس کو موٹر سائیکل دے رہا. کیا کہا میرا سسر بالکل ٹھیک نہیں ہے, اپنے شوہر سے کہے گی اس سے الگ کر برتن, اپنی اسے موٹر سائیکل نہ دے, اپنی بیٹی کو اچھے سنسکار دے کہ تم مجھے چھوڑ کے جا رہی ہے, جو تیرا سسر ہے وہ تیری باپ کی جگہ ہے, کبھی اسے احساس نہ ہونے دینا کہ تو اس کی بیٹی نہیں ہے. چیز نہیں ہے آج. قوم ہماری کہاں پہنچ گئی میرے عزیزو. کرو محاسبہ اپنی زندگیوں کا, کرو محاسبہ, اور آؤ سیدھی اہدنا الصراط المستقیم, آؤ, یہ سیدھا سیدھا راستہ ہے, بھٹکو مت. اپنے راستے سے میں نے دیکھا سب سے مضبوط سواری مجھے لگتی ہے دنیا میں ٹرین, اس سے مضبوط سواری نہیں ہے بھائی. اس کا تو بھائی راستہ بھی لوہے کا ہے, اور اس کے پہیے بھی لوہے کے ہیں, ہے کہ نہیں؟ اس میں پنچر کا, ٹائر پھٹنے کا بھی خطرہ نہیں. اور میں نے بڑا بڑا لمبا سفر ٹرین سے کر لیا, مگر آج تک میں نے نہیں دیکھا کہ اس کا بیرنگ ٹوٹ گیا, اس کا یہ ہو گیا, نہیں, چلتی ہے, پہنچ جاتی ہے. بہت کم کبھی ہوتا ہوگا,
मगर मेरे भाइयों अगर ये भी कभी कभी ना अपनी उसमें आ जाए कि भाई थोड़ा सा हम हटके तो देखें अपनी पटरी से, तो इसे भी औकात पता चल जा, उल्टी पड़ी होती है, इसको भी अपनी औकात पता चल जाती है मेरे भाइयों। इसको भी नशा होता है ना कि हम भी देखें हटके अपने रास्ते से, हटी तो मेरे भाई कई कई साल हो गए, डब्बे ऐसी पड़े उठाने वाला तक कोई नहीं है? वो 2 अंगल हट गई, सिर्फ 2 अंगल का मामला, सिर्फ 2 3 अंगल बस, इससे ज्यादा नहीं है, सिर्फ 3 अंगल बची, औकात समझ में आ गई, तेरी पूरी जिंदगी हटी पड़ी है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम से। और तू कह रहा गरीब नवाज करामत क्यों ना दिखा रहे? तेरी पूरी जिंदगी हटी पड़ी है, तू कह रहा है कि करामत क्यों नहीं दिखा रहे? भाई करामत तो तब दिखाए जब तेरी जिंदगी मुकम्मल पटरी पर हो, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पर हो, फिर करामत दिखाएंगे गरीब नवाज, फिर दिखाएंगे करामत, ऐसे नहीं दिखाएंगे, फिर दिखाएंगे करामत। कहते कहते थक गए, मुझे बताओ कि शादियां हल्की हुई नहीं हुई हैं? और लॉक जोन में जब चला डंडा तो मैंने भाई साहब 4 बाराती देखे कुल जाते।